नहमदहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदिल मुरसलीन। सरवर कहूँ कि मालिको मौला कहूँ तुझे, सरवर कहूँ कि मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे। हिरमा नसीब हूँ तुझे उम्मीद गह कहूँ, हिरमा नसीब हूँ तुझे उम्मीद गह कहूँ, जाने मुराद वकाने तमन्ना कहूँ तुझे। शरवर कहूँ या मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे। गुलजार कुद्स का गुले रंगी अदा कहूँ, दरमान दर्द बुलबुले सैदा कहूँ तुझे। सरवर कहूँ या मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे। मेरे प्यारे अजीज़ों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर व आफियत से होंगे। मेरे प्यारे अजीज़ों, अल्लाह जल्ले शानहू के प्यारे हबीब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अपने अखलाक को बेहतर करो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिनके अखलाक बेहतर होंगे वो भी जन्नत के अंदर जरूर जाएंगे। मेरे प्यारे अजीज़ों, मेरे रफ़ीकों, अल्लाह जल्ले शानहू ने अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दोनों आलम का मालिक व मुख्तार बनाया, तमाम अंबिया का सरदार बनाया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नूर से अल्लाह ने पूरी कायनात को सजाया। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, इनके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। अगर कोई आएगा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से आएंगे और इसी नबी के उम्मती बनकर रहेंगे, क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल पैरा होंगे और उनके कलमे को पढ़कर दीन इस्लाम के हिसाब से अपनी जिंदगी को गुजारेंगे। मेरे प्यारे अजीजों, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये लोगों, तुम घमंड ना किया करो, तुम तकब्बुर ना किया करो, अपने जान से, अपने माल से, अपनी कुव्वत और ताकत से किसी को तकलीफ ना दिया करो। अल्लाह जल्ले शानहू को तकब्बुर करने वाला बंदा पसंद नहीं है। मेरे प्यारे अजीजों, अल्लाह उसके रसूल की रजा के लिए अगर तकब्बुर से बरी हो जाओ तो अल्लाह राजी हो जाए। अगर तकब्बुर से बंदा अपने आप को माला माल कर ले कि मुझसे बड़ा कोई नहीं है, मैं ही माल वाला, मैं ही गनी हूँ, मैं ही सखी हूँ, मैं ही इज्जत वाला हूँ, मैं ही बहुत बड़े कबीले वाला हूँ, तो अल्लाह जल्ले शानहू को ऐसे बंदे हरगिज पसंद नहीं है। मेरे प्यारे अजीजों, अल्लाह जल्ले शानहू अगर बचाने पे आ जाए तो मकड़ी के जाले से बचा ले, और अगर मारने पे आ जाए तो एक लंगड़े मच्छर से मार दे। अल्लाह जल्ले शानहू का जो सबसे बड़ा दुश्मन है उसको अल्लाह फरिश्तों के जरिए से पालता है, लेकिन वही दुश्मन को जब अल्लाह जल्ले शानहू मारता है तो एक लंगड़े मच्छर से मार देता है। मेरे प्यारे अजीजों, अल्लाह जल्ले शानहू की जात और सिफत यह है कि जब तक बंदा अपने रब की तरफ झुकने वाला रहेगा, जब तक अपने रब का फर्मा बरदार रहेगा, तब तक अल्लाह जल्ले शानहू उसके हिमायत में रहेगा, तब तक अल्लाह जल्ले शानहू उसकी रहबरी करेगा। और जब बंदा तकब्बुर में आ जाएगा, जब अपने आप को कुछ समझने लगेगा, तो अल्लाह जल्ले शानहू के गजब का वो मुस्ताक हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीजों, बनी इसराइल के कौम में एक अल्लाह का बहुत ही बरगुज़ीदा बंदा रहा करता था, जिसकी वलायत दूर दूर तक मशहूर थी। अल्लाह जल्ले शानहू ने उसे ऐसी कुव्वत और ताकत दी थी, ऐसी जुबान में तासीर दी थी कि अगर जुबान से किसी के हक में दुआ कर दे तो अल्लाह उसे कबूल फरमा लेता था। अल्लाह ने उसे इतना बड़ा मकाम और मर्तबा दिया था कि जब वो रास्ते से गुजरता था तो अल्लाह जल्ले शानहू उस पर बादल के टुकड़ों का साया कर देता था, ताकि उसके बंदे को कहीं धूप न लग जाए। अल्लाह इतनी प्यार करता था उससे, लेकिन अल्लाह के मोहब्बत को ना समझ सका। एक बार की बात है, एक चबूतरा जैसा था, ऊंचा टीला समझ लो या चबूतरा समझ लो या बैठने की जगह समझ लो,
وہ اللہ کا ولی آتا ہے اور وہاں پر بیٹھ جاتا ہے. بیٹھنے کے بعد کچھ دیر جب گزرتا ہے وہاں پر تو ایک بہت ہی بڑا گنہگار بندہ تھا کہ اس اللہ کے ولی کا تو ولایت مشہور تھا لیکن اس گنہگار کا تمام گناہ مشہور تھا. لوگوں میں اس کی بھی چرچا رہتی تھی کہ اللہ کا سب سے بڑا نافرمان بندہ ہے. میرے پیارے عزیزوں، جب وہ بندہ اپنے سامنے ایک اللہ کے ولی کو دیکھتا ہے اور دیکھنے کے بعد سوچتا ہے کہ میں تو پوری زندگی گناہ کرتا ہی رہا، لاؤ آج چلتا ہوں اور اس کے تھوڑا سا قریب چل کے بیٹھ جاتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ جل شانہ اس کے قریب بیٹھنے کے صدقے میں اس کے وسیلے سے ہی مجھے معاف فرما دے. اس بندے نے یہ نیت کی اور آ کر اللہ کے اس پیارے محبوب بندے کے پاس میں بیٹھ گیا. جب اس بندے کی نظر پڑی، تھوڑا گھوم کے دیکھا، جب اس کے قریب ایک گنہگار بندہ بیٹھا ہوا ملا تو اس نے اپنے دل کے اندر سوچا کہ میں تو اللہ کا عزت دار بندہ ہوں، لوگوں کے اندر میری بڑی عزت ہے، لیکن یہ تو اللہ کا سب سے بڑا گنہگار بندہ ہے. اگر کسی نے اس کو میرے بغل بیٹھا ہوا دیکھ لیا تو لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے. اتنا سنا اور اس اللہ کے جو بندہ تھا، گنہگار بندہ تھا، اس کو اس نے دھتکار دیا، چھڑک کے بھگا دیا کہ تو کہیں اور بیٹھ جا، ایسا نہ ہو کہ تیری وجہ سے لوگوں کے درمیان میں میری بھی عزت کم ہو جائے. میرے پیارے عزیزوں، جب اس نے اس کو جھڑکا تو جھڑکنے کی ہی بات تھی کہ وہ بندہ روتے ہوئے اور چلا گیا. اتنے میں لوگ کیا دیکھ رہے ہیں کہ جو بادل کے سائے کا جو ٹکڑا تھا اس گنہگار کی طرف آ گیا اور جو یہ اللہ کا ولی تھا، اللہ نے اس کی ولایت کو ختم کر دیا. جب اس بندے نے دیکھا اس کو دھوپ لگ رہی ہے تو رب کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ اے رب کریم، تو نے میرے ساتھ کیوں ایسا معاملہ کر دیا؟ تو اللہ فرماتا ہے اے میرے بندے، تو نے میرے اس بندے کو اس لیے بھگایا کہ لوگوں کے بیچ میں تیری عزت کم نہ ہو جائے. تو نے لوگوں کا فکر کیا، تو نے لوگوں کا خوف کیا، لیکن تو نے میری پرواہ نہیں کی. اور اس بندے نے جو تیرے پاس آ کر تیرا قرب حاصل کیا، اس نے یہ سوچا تھا، اس کی یہ نیت تھی کہ اگر میں کچھ دیر اس کے پاس بیٹھ جاؤں گا تو ہو سکتا ہے اللہ اس کے صدقے میں، اس کے قرب میں آنے کے بعد میرے گناہ کو معاف فرما دے. تو وہ تو معافی کی طلب میں تیرے پاس بیٹھا تھا اور تو نے تکبر کے چلتے اس کو اپنے پاس سے بھگا دیا. تو اسی لیے تیری جو ولایت تھی، تیری جو قوت اور طاقت اور جو عزت ہم نے تجھے عطا کی تھی، ہم نے اپنے اس گنہگار بندے کو دے دیا اور اس کے پہلے ہم نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا اور اس کے جتنے گناہ تھے وہ سب تیرے سر آ گئے ہیں. میرے پیارے عزیزوں، اس واقعے کو سنانے کا مقصد کسی کو حیران اور پریشان کرنا نہیں ہے. اللہ کے بندے ہیں ہم اور آپ اللہ کی رضا کے لیے زندگی گزارے، جو کچھ کریں اللہ کے لیے کریں، جو کچھ عمل میں لائیں اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے لے کر آئیں. اور اگر کسی سے عداوت رکھیں تو اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے، اگر کسی سے محبت کریں تو خالص اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ضرور غور کریں گے میرے اس بات پر. کہنے اور سننے میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ جل شانہ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.